अवाजी समातुन ताईं रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन। रेडियो वॉइस ऑफ सिंध लंदन से मैं आपकी मेज़बान कंवल ओडो। आज मैं आपके साथ डॉन न्यूज़ का एक आर्टिकल शेयर करना चाहती हूँ जो लिखा है सहाफ़ी जाहिद हुसैन ने पाक भारत सूरत हाल पे। अपना नुक्ता नज़र वो कुछ इस तरह से पेश करते हैं कि जंग छेड़ना आसान है लेकिन ख़त्म करना इंतहाई मुश्किल। भारत के बढ़ते जंगी जनून की वजह से दोनों ममालिक के दरमियान तसादुम के गहरे बादल मंडला रहे हैं। भारत के ज़ेरे कब्ज़ा कश्मीर के इलाके पहलगाम में दहशत गर्दों के हमले और तकरीबन 2 दर्जन से ज़ायद सियाहों के कत्ल ने आम मोदी सरकार को बहाना फराहम कर दिया है जिसकी बना पर वो तबले जंग बजा ला सकें। शिद्दत पसंदी कौम परस्ती नई बुलंदियों को छू रही है। बेमंतक शोर व गुल में माकूल आवाज़ें भी दब रही हैं। पाकिस्तान और भारत की अफवाज के दरमियान फायरिंग के तबादले की वजह से लाइन ऑफ कंट्रोल पर पहले ही गर्मा गर्मी की सूरत हाल है। नई दिल्ली पाकिस्तान को पहलगाम हमले का कसूरवार ठहरा कर इश्तिआल अंगेज़ मुकदमा तैयार कर रहा है, लेकिन वो इल्ज़ामात के हवाले से सबूत पेश करने में नाकाम है। भारत हट दर्मी की सबसे बड़ी वजह यह है कि उस दहशतगर्द हमले ने मकबूजा वादी में हालात मामूल पर आने के बयाने की नफ़ी की है। उनका दावा था कि कश्मीर ने अवाम नई दिल्ली के इस फैसले को कबूल कर लिया है जिसके तहत कश्मीर की खुसूसी खुद मुख्तार हैसियत को छीन लिया गया था। नरेंद्र मोदी की हुकूमत ये तस्लीम करने को तैयार नहीं कि ये हमला उनकी इंटेलिजेंस नाकामी है। कुछ भारतीय तज्ज़ियाकारों का कहना है कि इंतहाई महफूज समझे जाने वाले इलाकों में सबसे पुरदहशत गर्दों का इतना दिलेराना हमला मकामी सपोर्ट के बगैर मुमकिन नहीं। हकीकत तो ये है कि वहशियाना क़ुव्वत का इस्तेमाल भी कश्मीरियों में मौजूद जज्बा खुद इरादियत को कुचल न सका। द न्यूज़ टाइम्स के मुताबिक भारत ने ताहाल हमले में मुलव्विस तंजीम की सरकारी तौर पर निशानदही नहीं की है और ना ही वो सबूत मंजर आम पर ला सके हैं जो पाकिस्तान के इस हमले में मुलव्विस होने की तायीद कर सकें। अगरचे भारतीय अहकाम का कहना है कि तहकीकात अभी जारी हैं, लेकिन मोदी हुकूमत तो पहले ही पाकिस्तान को हमले का ज़िम्मेदार ठहरा चुकी है। अपने दावों की तायीद में बैनुल अक़वामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय अहकाम ने कहा, वज़ारत ख़ारजा की ब्रीफिंग में सफारतकारों को भारतीय अहकाम ने माजी में पाकिस्तान की जानिब से दहशतगर्द तंजीमों को सपोर्ट करने का मौक़िफ़ पेश किया है। दिलचस्प बात यह है कि हमले के चंद घंटों बाद ही नई दिल्ली ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुतअद्दिद तइज़ी कार्रवाइयों का ऐलान किया। रियासत बहार में इंतखाबी मुहिम से खिताब करते हुए भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने हमले में मुलव्विस अनासर और उनके सरपरस्तों को नाकाबिले तसव्वुर सज़ा देने की धमकी दी। मोदी हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंग के लिए उठाई जाने वाली आवाज़ बज़ाहिर मकबूजा वादी में अपनी नाकामी पर से आलमी तवज्जो हटाने की कोशिश है। पाकिस्तान को हमले से बराह रास्त मुंसलिक करने के शवाहिद की अदम मौजूदगी के बावजूद ये मज़बूत इत्तलात हैं कि भारत पाकिस्तान के मुतअद्दिद अहदफ़ पर फ़ौजी हमले करने का इरादा रखता है। जनूबी एशिया के ये दो ममालिक माजी में भी कई बार तनाज़ात की ज़र्द में आ चुके हैं, लेकिन आज सूरत हाल है वो माजी की निस्बत काफ़ी मुख्तलिफ और संजीदा हैं क्योंकि दोनों ममालिक के दरमियान सिफारतकारी के तमाम रास्ते बंद हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान 3 जंगों के दौरान भी कायम रहने वाले सिंध तास मुआहदे की मुताल्ली का यक तरफ़ा भारतीय फ़ैसला इंतहाई नागवार है। अगरचे पानी का बहाव रोकना शायद मुमकिन न हो,
لیکن پاکستان بھارت کے سخت اقدامات کو اعلان جنگ کے طور پہ دیکھتا ہے۔ اسلام آباد نے بھی جوابی اقدامات لیے ہیں۔ گمان ہوتا ہے کہ جیسے نئی دہلی نے 2019 کے سبق کو بھلا دیا ہے، جبکہ بھارتی جنگی طیاروں کو گرا کر پاکستان نے جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا تھا۔ یہ امریکی سفارتکاروں کی مداخلت تھی جس نے صورتحال کو مزید بگڑنے سے بچایا۔ بصورت دیگر حالات قابو سے باہر ہو سکتے تھے، جس کے خطے کے امن پر تباہ کن اثرات مرتب تھے۔ بھارتی قیادت شاید اپنے غم میں جنگی جارحیت سے پیدا ہونے والے آتش گیر ماحول کے نقصانات کو بھلا جاتی ہے۔ ان کا یہ یقین ہے کہ جلد نتائج کے لیے جنگ کرنا چاہیے انتہائی خطرناک ہے۔ جنگ چھیڑنا تو آسان ہے لیکن اسے ختم کرنا انتہائی مشکل۔ تاہم ملک جتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو، ایک بار جب جنگ شروع ہوتی ہے تو نتائج پر اس کا کوئی اختیار نہیں ہوتا۔ حالیہ تاریخ میں انتہائی طاقتور ممالک کی جنگ ہنسائی کا باعث بننے والی کئی جنگوں میں سے ہم متعدد اسباق حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم ایک عالمی سفارتکار کے جملے سے اتفاق بھی کر سکتے ہیں کہ جنہوں نے کہا، تنازع جتنا بڑھتا جاتا ہے اس کا سفارتی حل نکالنا اتنا ہی مشکل ہوتا چلا جاتا ہے۔ یہ خام خیالی ہے کہ جنگ سے جلد کامیابی مل جاتی ہے، لامتناہی مسائل کو جنم دے گا۔ یہ پاکستان اور بھارت کے معاملے میں ثابت ہو چکا ہے۔ دونوں ممالک ہمیشہ سے تنازعات کی زرد میں رہے ہیں، پھر چاہے وہ تنازع ظاہری ہو یا خفیہ۔ دونوں طویل عرصے سے ایک دوسرے پر کسی وار لڑنے کا الزام لگاتے رہتے ہیں، یا پاکستان یا بھارت کو سزا دینے کے نعروں سے صرف تصفیہ طلب مسائل کے حل کے دروازے بند ہوں گے۔ پہلگام میں جو کچھ ہوا اس کی مذمت ضرور ہونی چاہیے، لیکن اس سانحہ کو بنیاد بنا کر جنگ نہیں چھیڑنی چاہیے۔ پاکستان کے لیے ایک سبق ہے جو یہ ہے کہ یہاں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو جوہری ہتھیاروں کے استعمال یا دیگر غیر ذمہ دارانہ بیانات دیتے ہیں، جس کی مثال حالیہ دنوں سامنے آنے والی وفاقی وزیر دفاع کا تبصرہ ہے۔ جلتی پر تیل چھڑکنا پاکستان کے مفاد میں نہیں۔ بھارت کی جانب سے بھڑکائے جانے پر بھی پرسکون اور معقول رہنا ہوگا۔ اس سے پہلے کہ حالات قابو سے باہر ہوں، دونوں فریقین کو پیچھے ہٹنا ہوگا۔ جنگ کے نتائج ہمیشہ غیر متوقع رہے ہیں اور تصادم سے اکثر غیر ارادی نتائج سامنے آئے ہیں۔ جنگوں کے وسیع پیمانے پر پھیلنے کے امکانات موجود ہیں، جبکہ ان پر بہت زیادہ لاگت آتی ہے اور یہ توقع سے زیادہ لمبے عرصے تک چلتی ہے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان سفارتی تعلقات ٹوٹ جانے کے باعث دونوں ممالک کے درمیان رابطے زیادہ مشکل ہو چکے ہیں، لیکن گرما گرمی کم اور مذاکرات کا ماحول پیدا کرنے کے لیے دیگر بین الاقوامی چینلز کو بروئے کار لانا چاہیے۔ 2002 میں پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کا سنگین خطرہ موجود تھا، لیکن عقل اور فہم کی جیت ہوئی۔ نہ صرف جنگ کو روکا گیا بلکہ دونوں ممالک کے درمیان امن کی بھی راہ ہموار ہوئی، جس کا عملی مظاہرہ ہم سب نے دیکھا۔ بدقسمتی سے انتہا پسند نریندر مودی کی حکومت نے مذاکرات کے راستوں پر رکاوٹیں کھڑی کر دیں۔ بھارت اس خام خیالی میں ہے کہ اسے اتنی عسکری برتری حاصل ہے کہ وہ پاکستان کو تباہ کر سکتا ہے۔ ایک جانب جہاں دنیا پہلے ہی کئی برے تنازعات سے نمٹنے کی تہ و دو میں ہے، ایسے میں نئی دہلی اس بار پاک بھارت تنازع کو طول دینے کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ لیکن یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جنگ کے شعلے بھڑکانے سے بھارت کو بھی شدید نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔
خوش رہیے، خوشیاں بانٹتے رہیے۔